Zanak bibi ki Wash News Gwast ki CEO no rocha che dar kanuni wadalle ne hasratiya che dibar kanak gutta Wash News wati kulle raja wa generator wasila ha kon konde hala sarkan gain baaz waad generator band hoge sababa Wash News de transmission host pe majbuta chaishi sababa Wash News da lakka kaldare tawan bugain bale Wash News wati raje hatra igrane bara hopar kan gain Zanak bibi ki Wash News Gwast ki CEO no rocha che dar kanuni wadalle ne hasratiya che dibar kanak gutta Wash News wati kulle raja wa generator wasila ha kon konde hala sarkan gain baaz waad generator band hoge sababa Wash News de transmission host pe majbuta chaishi sababa Wash News da lakka kaldare tawan bugain bale Wash News wati raje hatra igrane bara hopar kan gain ये है में जेड़ा सर हमारा ज्वाइन को था राय बुलीदी साहब। राय साहब बहुत शुक्रिया में वक्त देने के लिए। सर राय साहब आप क्या समझते हैं कि वश न्यूज़ जैसे कि 16 साल से बलोच कौम की खिदमत कर रहा है, बलोच रवायत को आगे की तरफ रवां कर रहा है, क्या आप समझते हैं कि ये बलोच ज़ुबान पर हमला है या कि चैनल पर? मैं समझता हूँ कि वश न्यूज़ चैनल बलूचिस्तान की नहीं बल्कि पाकिस्तान की एक आवाज़ है। बदकिस्मती से आबरियत के दौर में, ज़वालक के दौर में, यया के दौर में, अयूब खान के दौर में सहाफ़त पर जो पाबंदी थी वो तो समझ में आता था कि वो लोग हक का सच को आवाज़ को नहीं सुनना चाहते हैं। आज एक जमहूरी दौर है और शहबाज शरीफ के दौर में और पीपल्स पार्टी के दौर में मैं समझता हूँ कि वश जैसे टीवी चैनल के ऊपर पाबंदी और उसकी आवाज़ की जो नशरियात को रोकना, मैं समझता हूँ कि ये आज़ाद सहाफ़त के खिलाफ एक कदगन है। बलूचिस्तान बार कौंसिल, बलूचिस्तान की वकला तंजीमें हम इसकी शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं और हम इसे बलूचिस्तान के खिलाफ और मीडिया चैनल के खिलाफ एक साजिश समझते हैं। मैं दुनिया भर में, क्योंकि वश सिर्फ बलूचिस्तान में नहीं, पाकिस्तान में नहीं, ये पूरे दुनिया भर में वश जो देखी जाती है। ये बलूचिस्तान की बलोची ज़बान का एक पहचान है और मैं बलूचिस्तान बार कौंसिल की तरफ से वश न्यूज़ के इंतजामिया के साथ हूँ। जहाँ पे भी हमारी कानूनी मदद पड़ेगी हम इनको बलूचिस्तान हाई कोर्ट में इसको चैलेंज करेंगे। जी सर, जैसे कि हमारे एक रहनुमाओं की बहुत बड़ी किरदार होती है बलोच कौम के लिए, आप क्या समझते हैं वश न्यूज़ के बहाली के लिए रहनुमाओं की क्या किरदार होनी चाहिए और कौम की क्या किरदार होनी चाहिए? चैनल की नशरियात को बहाल किया जाए। वश न्यूज़ चैनल की नशरियात को बंद करना मैं समझता हूँ कि ये आज़ाद सहाफ़त के ऊपर एक कदगन है, एक हमला है और इसका वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान चूँकि एक जमहूरी वज़ीर-ए-आज़म है, आपने आइन और पाकिस्तान के तहत की है, आपने आइन के आर्टिकल 90A इस चीज़ की रिक्वायरमेंट करता है कि आप किसी की भी आवाज़ को आप नहीं रोक सकेंगे, आप किसी की जो आप नहीं दबा सकेंगे। मैं समझता हूँ ये खुद एक पाकिस्तान की आइन की फंडामेंटल राइट की वायलेशन है और किसी भी नशरियात चैनल में तमाम जितने भी अखबार आते हैं, न्यूज़ चैनल हैं, सहाफ़ी हैं, एंकर हैं, हम किसी की भी पाबंदी पर बंदिश की हम मजम्मत करते हैं बलूचिस्तान बार कौंसिल। जी सर, मैं अपना सवाल दोबारा रिपीट करता हूँ कि इस हवाले से हमारे बलोच रहनुमा हैं या कि बलोच कौम है, इसको फ़हाल करने में या कि वश न्यूज़ की बहाली के लिए इनका क्या किरदार होना चाहिए? मैं समझता हूँ कि बलूचिस्तान के तमाम पार्लिमानी पार्टी के लीडरान इस वक्त डॉक्टर अब्दुल मालिक, सरदार अख्तर मेंगल जो कि इस पार्लियामेंट में मौजूद हैं और बलूचिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को, पार्लियामानी लीडरों को, बलोच पार्लियामानी लीडरों को इसके ऊपर इस्लामाबाद में कौमी असम्बली में मैं ताहिर बिजंजो साहब से गुजारिश करूँगा, वो सेनेट में सरदार अख्तर मेंगल और फुल एंड बलोच नेशनल पार्टी के मेंबर कौमी असम्बली हैं, डॉक्टर अब्दुल मालिक साहब बलूचिस्तान से जो पार्लियामानी लीडर हैं, मैं समझता हूँ तमाम फोरम में, सेनेट में, नेशनल असम्बली में, कौमी असम्बली में बलूचिस्तान के रहनुमाओं को इसके लिए आवाज़ उठाना चाहिए। जी बहुत शुक्रिया राय बुलीदी साहब। मैं हमरादारी का निगात आई गोशगेन के मायशी मजम्मत करें जानक बीबी के वश न्यूज़ gwast की CEO नो रोचा चे दर कानूनी वड़ाल्ले ने हसरातिया चे जिबार कनक गुत्ता वश न्यूज़ वती कुल्ले राजा व जनरेटर वसीला हा कुंडे हाला सरकन गाइन बाज वाद जनरेटर बंद बोगे सबबा वश न्यूज़ ट्रांसमिशन होस्टिया मजबूता चैशी सबबा वश न्यूज़ लग का कलदार तावान बुगाइन बले वश न्यूज़ वती राज हातरा इग्रान बारा होपार कन गाइन हमें बड़ा कि राय बुलीदी साहब में हमरादारी कन गाया नी वश विजनरी चेयरमैन और समाजी रहनुमा अहमद इकबाल साहब में हमरादारी कन गए। अहमद साहब बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए।
ہم دیکھتے ہیں پچھلے 39 دنوں سے وش نیوز کی بجلی غیر قانونی بند کر دی گئی ہے. آپ نہیں سمجھتے کہ یہ بلوچ اور بلوچستان کی آواز کو دبانے کے برابر ہے؟ دیکھیے جی، بلوچستان کے ساتھ ہمیشہ سے ظلم ہے، جبر ہے، زیادتی ہے، اور یہ ایک واحد بلوچی چینل ہے، مستقل اس کو جنریٹر پہ ہم لوگ چلا. ایک مہینے سے زیادہ وقت گزر گیا ہے کہ الیکٹرک نے ناجائز طور پر وش نیوز جو ہے وہ کنٹینیو پیئر ہے، کوئی اس کا ڈیفالٹ نہیں ہے. ایک جعلی بل بنایا گیا کسی اماؤنٹ کا، پھر اس کو بدلا گیا. اس کے بعد سے وش نیوز یہ ریکویسٹ کر رہی ہے کہ اس کو انسٹالمنٹ دے تاکہ اس کو دے دیں. انسٹالمنٹ جو ہے ہر کنزیومر ہے، مگر یہ حق بھی نہیں دیا جاتا بلوچوں کو، بلوچی نیوز چینل کو یہ حق بھی نہیں دیا جاتا کہ اس کی انسٹالمنٹ کی جائے، اور اتنی بڑی رقم نہیں ہے. لیکن بات یہ ہے کہ جو عزت نفس ہے اس کو مجروح کرنا مقصد ہے. کہ آپ کی کوئی عزت نہیں ہے پاکستان کے اندر، آپ کا کوئی مقام نہیں ہے پاکستان کے اندر، اور آپ کا جو ہے ہم بل بھی قسط نہیں کریں گے. تو یہ ایک انتہائی زیادتی والی بات ہے، اور انتہائی افسوسناک بات ہے، اور شرم کی بات ہے. شرم کی بات ہے کہ یہ ظلم و زیادتی جو ہے یہ بڑھتا جا رہا ہے وش نیوز کے ساتھ. نہ فیڈرل گورنمنٹ ہماری ایڈورٹیزمنٹ کے پیسے ہمیں دیتی ہے، نہ پروونشل گورنمنٹ جو ہے وہ اس کی طرف سے ادارے کو کوئی سپورٹ ہے. سارا کام جو ہے وہ ہم نے کرنا ہے، ہم نے مظلوموں کی آواز اٹھانی ہے، ہم نے بلوچستان کے معاملات کو آگے لے کے جانا ہے، ہم نے ہائی لائٹ کرنا ہے. میں آپ کے اس پروگرام کے توسط سے اپنے پیارے دوست اور سی ایم بلوچستان سے یہ کہوں گا کہ اب بگٹی صاحب، آپ کی حکومت ہے بلوچستان میں، سرفراز بگٹی صاحب، لیکن ظلم دیکھیں کیا ہو رہا ہے آپ کے ساتھ، آپ کے لوگوں کے ساتھ، آپ کے میڈیا کے ساتھ. تو بہت افسوسناک خبر ہے جو صورتحال بھی ہے اور یہ خبر بھی ہے، اور بہت ہی ظلم اور بربریت میں اسے کہوں گا. وش نیوز سے بہت سارے لوگ جڑے ہوئے ہیں جن کا روزگار ہے، سب کو متاثر کیا جا رہا ہے. اور جرم کیا ہے؟ جرم کچھ بھی نہیں ہے، کوئی جرم ہی نہیں ہے. خود ہی وہ بل بناتے ہیں، خود ہی جو ہے اس کو پھر صحیح کرتے ہیں، خود ہی جو ہے پھر اس پہ ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں. تو بہرحال یہ ظلم کی سیاہ رات کٹ جائے گی کبھی نہ کبھی. پورے پاکستان کے اندر جو ہے اس وقت کہتے ہیں کہ سندھ میں بلوچوں کی حکومت ہے. آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ ایک بلوچ قبیلے کے معتبر ہیں، بلاول بھٹو ایک بلوچ معتبر ہے. لیکن مجال جو کسی کے کان پہ کوئی جوں رنگے، یا بلوچستان کے جو لوگ ہیں، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ان کے کان پہ جوں رنگے. تو یہ ایک بڑی زیادتی ہے، اس کے اوپر ایکشن لینا چاہیے. اور گورنمنٹ کو اور کے الیکٹرک کو کوئی ڈیمانڈ نہیں اس کی، وہ صرف کہہ رہے ہیں ہمارے بل کو انسٹالمنٹ کر دیں. انسٹالمنٹ نہیں کیا جا رہا پچھلے اتنے مہینوں سے. جی سر، ہم دیکھتے ہیں کہ دیگر صوبوں میں سیاسی یا سماجی رہنما اپنی زبان اور ثقافت کو ترقی دینے میں پیش رہتے ہیں، لیکن افسوس کہ بلوچستان میں ایسا کوئی رہنما نہیں جو اس پر آواز بلند کرے. سر میں یہ سمجھتا ہوں ایک کٹوتی بلوچستان سے لاتے ہیں، کبھی کاکڑ کی صورت میں، کبھی کسی کی صورت میں. وہ صرف ان کے مفادات پورے کرتے ہیں، ان کے کام ہوتے ہیں. ہم چیخ رہے ہیں، چلا رہے ہیں، بلوچستان کی عوام چیخ رہی ہے، چلا رہی ہے، لیکن کسی کو کچھ احساس نہیں ہے اس چیز کا. اور کہ انصاف کیا ہے، ہماری عدالتیں ماشاءاللہ. میں آپ کے اس پروگرام کی طرف سے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے کہوں گا کہ ان کا انصاف جو ہے وہ اس حوالے سے ہماری جو ہے یہ داد رسی کرے، سومو موٹو ایکشن لیں کہ یہ بلوچستان کا ہر معاملہ اتنا زخمی کیوں ہے. مسنگ پرسنز ہمارے پاس ہیں، لوگ غائب ہیں ہمارے پاس ہیں، بے روزگاری ہمارے پاس ہے. ایک عدد نیوز چینل چل رہا ہے، تک وش نے سکون کا سانس پچھلے 15 سالوں میں نہیں لیا، جبکہ میڈیا مالکان اور میڈیا جو ہے نا سب کھرب پتی بن گئے. لیکن وش کے ساتھ جو ہے بڑی
ज्यादती है और बहुत ज्यादा जुल्म है और वश के स्टाफ के साथ, बलूचिस्तान के साथ। तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को एक्शन लेना चाहिए। ये क्या बात है कि इतनी छोटी चीज है, ये तो सिर्फ एक एग्जाम्पल है, ये तो एग्जाम्पल है। ये हमें ये बताया जा रहा है कि आपकी औकात नहीं है, यू आर नॉट डिजर्विंग दिस थिंग, आप डिजर्व नहीं करते हैं। हम आपका जो ये इस इदारे का बिल है उसको हम इंस्टॉलमेंट नहीं करेंगे, आप डिजर्व नहीं करते हैं। तो ये सूरत हाल है जी। बाज मिन्नतवार महकमा हमरादारी कन गया अहमद इकबाल साहब के आई गुशगत के सरवजीर बलूचिस्तान सरफराज बुगटी साहब ये चीज़ें नोटिस भी दूर कि आप बलूची चैनल माँ के चैनल लेंगे, बलूची चैनल राजी चैनल कि मोती जबान देम रवि वास्ता ये चैनल रहे हैं